बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नवाज़ खान बाबा व्यूज़ यूट्यूब चैनल की जानिब से आप लोगों को अस्सलाम वालेकुम। हमें उम्मीद है कि आप सब लोग जहाँ जहाँ भी हैं अपने दोस्त अहबाब और अपने अजीज़ व कारब के साथ बखैर व आफियत भी होंगे और खुश व खुरम भी होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला आपकी ये खुशियाँ ता ज़िंदगी सलामत रखे और आप हमेशा इसी तरह हंसते मुस्कुराते और खुश व खुरम रहें, आमीन। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हमारी आपसे इस्तदा है, इल्तिजा है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन के बटन को दोबारा ना भूलें और कमेंट्स के बॉक्स में जाकर अपनी राय का इजहार करना भी नहीं भूलिए। आपकी राय हमेशा के लिए हमारे लिए मोहतरम और मुकद्दम है और हमारी कोशिश होती है कि आपके कमेंट्स का फर्दर फर्दर जवाब दिया जाए। शुक्रिया। तो चलिए आगे वीडियो की तरफ चलते हैं। आज का मौजू है मेरा अपनी पाकिस्तानी सियासत पर ही थोड़ा सा कभी कभार बीच में मैं कर लेता हूँ, क्योंकि गज़ा का तो जो तबाही बर्बादी हो रही है वो हो रही है और हम सिर्फ दुआएं ही कर सकते हैं, इसके अलावा कुछ भी नहीं कर सकते। कल उसके ऊपर मैं एक ख़ास प्रोग्राम बनाऊंगा तो वो आपकी खिदमत में पेश करूंगा। आज की ये खबर है, कल की है बल्कि ये, कि इमरान खान साहब के एक वज़ीर हुआ करते थे एविएशन के मिनिस्टर, जिसको मिनिस्टर हवाबाजी के वज़ीर भी कहा जाता है, चौधरी गुलाम सरवर खान साहब। तो उन्होंने कल पीटीए को खैरबाद कह दिया और पीटीए को खैरबाद कहने के बाद वो भी उसी झमकटे में जा मिले जहाँ पर सारी दुनिया जा रही है। इन साहब को मुझे तो ये समझ नहीं आती कि इनको लेने वाले जो हैं उनकी अक्ल पर पत्थर बंधे हुए हैं, ताले पड़े हुए हैं, या उनकी आंखें बंद हैं, उन्हें कुछ नज़र नहीं आ रहा। ये गुलाम सरवर खान साहब वही हैं जिन्होंने एक मुतनाज़ किस्म का बयान दिया था, असम्बली के अंदर खड़े होकर तकरीर की थी और उसके नतीजे में पूरी दुनिया में पाकिस्तान की डिग्रियों की और पाकिस्तान की जो तालीमी असनाद हैं उनको शकूक व शुबात की नज़र से देखा जाने लगा। ना सिर्फ देखा जाने लगा बल्कि बहुत से लोगों को नौकरियों से भी फारिग कर दिया गया, और ये छोटी मोटी नौकरियां नहीं थीं। इन्होंने हमारी पीआईए के जो पायलट्स हैं उनके बारे में एक तकरीर की थी कि पीआईए के जो 462 गालबन थे वो पायलट्स, उन्होंने पायलट लाइसेंस जो है कमर्शियल पायलट लाइसेंस होता है, जो कमर्शियल पायलट लाइसेंस जिसको कहते हैं CPL, वो जाली हैं। उन्होंने किसी किस्म का कोई इम्तिहान नहीं दिया, ना उन्होंने तरबियत हासिल की है। तो ये जहाज़ ना हुए मोटरसाइकिल हो गया, या जहाज़ ना हुए साइकिल हो गया कि बगैर तरबियत हासिल किए और बगैर ट्रेनिंग दिए आपने उसको चलाना शुरू कर दिया। मोटरसाइकिल भी आजकल ट्रेनिंग के बगैर उसकी ड्राइविंग जब तक आप ना सीखे नहीं चला सकते। हाँ, अलबत्ता वो पाकिस्तान में जो रिक्शे चलते हैं उसके लिए किसी ट्रेनिंग की जरूरत नहीं, वो कोई भी चला सकता है, क्योंकि उसको जिंदगी मौत से कोई सरोकार नहीं होता। सॉरी। तो जनाब, अब मैं उस पार्टी के रहनुमाओं की अक्लमंदी पर सारी पीट सकता हूँ और दुआएं कर सकता हूँ कि उनका हशर भी ऐसा ना हो जैसे सरवर साहब ने पाकिस्तान का कराया था, और उसके बाद पाकिस्तान की एयरलाइन, पाकिस्तान के पायलट्स, हत्ता के पाकिस्तान के जो डॉक्टर वगैरह थे, पैरामेडिकल के स्टाफ जो था दूसरे मुल्कों में, उनकी डिग्रियाँ भी शक व शुबा से देखनी जाने लगी और उनको भी कुछ अर्से के लिए घरों पर बिठा दिया गया था। बाद में फिर उनकी तहकीकात हुई, उनकी डिग्रियाँ सही निकली तो उनको वापस काम पर आने की इजाज़त मिली। दूसरा मौजू MQM और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का इत्तेहाद, जिसको गैर फितरी इत्तेहाद कह सकते हैं। फितरी इत्तेहाद तो नहीं है ये, क्योंकि दोनों पार्टियों की जो सोच है वो बिल्कुल मुख्तलिफ है, 360 डिग्री एक दूसरे के मुखालिफ हैं बिल्कुल। एक अगर जनूब में जा रही है तो दूसरी शुमाल की तरफ जा रही है, एक अगर साउथ को जा रही है तो दूसरी नॉर्थ को जा रही है। लेकिन मफादात के लिए, मुल्क के नाम पर, अपने मफादात के लिए, मफादात अपने हैं लेकिन नाम मुल्क का इस्तेमाल हो रहा है। तो आप ये समझ लें कि आजकल के सियासतदान जब ये बात करते हैं कि मुल्की मफाद के लिए हम कुछ करने की कोशिश कर रहे हैं, जो कुछ भी कर रहे हैं, तो समझ लीजिए कि मुल्क का लफ्ज़ हटा के ज़ाती लिख दें, सिर्फ एक लफ्ज़ आपने चेंज करना है तो वो स्टेटमेंट बिल्कुल दुरुस्त हो जाया करेगी।
تو اب ایم کیو ایم کو بھی نظر آ رہا ہے کہ پچھلے الیکشن میں ان کے ساتھ جو کچھ ہوا تو اس وقت وہاں پر ایک گیپ پیدا ہوا ہے پی ٹی اے کی وجہ سے، اور وہ گیپ جو ہے نا پیپلز پارٹی بڑی جلدی تیزی کے ساتھ فل کر رہی ہے، پر کر رہی ہے۔ پچھلی دفعہ انہوں نے عمران خان کو بذات خود، جو عمران خان کراچی کی ایک نشست مریخ کے حلقے سے ایم این اے کے امیدوار تھے، جب انہوں نے 16 نشستوں پر غالباً الیکشن لڑا تھا یا 17 پر، تو ایک نشست پر وہ ہارے تھے، اور وہ تاریخی نشست جو تھی جس پر ان کو شکست ہوئی تھی، عبدالحکیم بلوچ پیپلز پارٹی کے ایک کارکن ہیں، ان کے ہاتھوں انہیں ملیر کے حلقے سے شکست ہوئی تھی۔ تو اس چیز کو ختم کرنے کے لیے، کہ اس گیپ کو پور کرنے کے لیے پیپلز پارٹی جو ہے وہ آگے نہ آئے، انہوں نے مسلم لیگ نون اور کے ساتھ اتحاد کر لیا، اور مسلم لیگ نون نے ایم کیو ایم کے ساتھ اتحاد کر لیا۔ لیکن یہ غیر فطری اتحاد ہے۔ ویسے تو عام طور پر پاکستان میں سارے کام ہی غیر فطری ہوتے ہیں، فطری بہت کم ہی ہوتے ہیں، تو یہ بھی ایک اس غیر فطری کاموں میں ایک اور اضافہ ہوا غیر فطری اتحاد کا۔ تو اب اس کا نتائج کیا ہوں گے؟ جہاں تک میری ناقص عقل کام کرتی ہے، اس کے نتائج ایم کیو ایم اور مسلم لیگ دونوں کے لیے اچھے نہیں ہوں گے، لیکن اس سے پیپلز پارٹی کو زیادہ فائدہ پہنچے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کو باہر سندھ سے نکالنا یا سندھ سے ہرانا اس وقت تک تو ناممکن ہی ہے۔ ان کی جو جڑیں وہاں پر بہت مضبوط ہیں، یہ ویسے ہی ہے کہ جیسے مسلم لیگ کو یا پی ٹی اے کو پنجاب سے نکال دیا جائے۔ جس طرح پیپلز پارٹی کی جڑیں اس وقت پنجاب میں بہت کم ہیں، ایسا گروہ تو ہو رہی ہے وہ، لیکن کم ہے، اسی طرح سندھ میں ان کی جڑیں بالکل نہیں ہیں، کیونکہ مسلم لیگ نون نے تو کچھ کیا ہی نہیں ہے سندھ میں، انہوں نے کوشش بھی نہیں کی۔ پیپلز پارٹی تو پھر بھی پنجاب کے لیے کوشش کرتی ہے، پنجاب میں قدم جمانے کی کوشش کرتی رہتی ہے، اب اس میں کامیاب ہوتی ہے ناکام ہوتی ہے یہ بات کی بات ہے، لیکن وہ کوشش تو کرتے ہیں۔ لیکن مسلم لیگ نون نے کبھی سندھ کے بارے میں سوچا ہی نہیں ہے۔ اگر وہاں پر ان کو پچھلے الیکشن میں مفتاح اسماعیل وغیرہ کے اگر نشست مل گئی تھی تو وہ صرف اس لیے کہ وہاں پر ایم کیو ایم کو نشستیں نہیں ملی تھی، اور ایم کیو ایم کا اس وقت پہلے سے بھی برا حال ہوا ہے، کیونکہ کراچی کے لوگ بہرحال کارکردگی کی بنیاد پر زیادہ ووٹ دیتے ہیں، شخصیات یا نعروں کے اس پر کم ووٹ دیتے ہیں۔ تو انہوں نے آزمایا ہوا ہے، مسلم لیگ کی حکومت بھی رہی ہے مرکز میں، ایم کیو ایم کی اپنی حکومت بھی رہی ہے، لیکن کچھ نہیں بن پایا۔ ایم کیو ایم کے دور میں بہرحال یہ ہے کہ مصطفیٰ کمال نے کافی کام کیے تھے، مگر پھر بعد میں انہوں نے اپنی سمت بدل دی، ایم کیو ایم نے وہ ایک دوسری سمت میں چل پڑی، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ ان کو الیکشن تک لڑنا محال ہو گیا، اور ان کے قائد جو تھے وہ آج بانی تحریک، وہ وہاں پر بیٹھے ہوئے، واپس آنے کی ہمت نہیں ہے، اور نہ ہی واپس آ سکتے ہیں وہ۔ لیکن کام پیپلز پارٹی نے پہلے کچھ نہیں کیا تھا، مگر اب کی جو خبریں ہیں وہ جب سے ان کا جیالہ میئر بنا ہے کراچی کا مرتضیٰ وہاب، وہ سنا ہے کافی کام کر رہا ہے، دکھ بھی رہے ہیں کہ کام ہو رہے ہیں۔ کام اب یہ نہیں ہوتے کہ آپ کسی کو گھر سے نکال کے لے اور اس کو نوکری دو، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ کام سے مراد یہ کہ آپ کی سڑکیں بن رہی ہیں، صفائی کا انتظام بہتر ہو رہا ہے، جو بالکل تباہ و برباد ہوا تھا، جو ندی نالے تھے بہت ہی تباہ و بربادی کی صورت پیش کر رہے تھے، وہاں پر اب پارک بنائے جا رہے ہیں، کلفٹن اور سینڈ سپٹ وغیرہ پر بہت اچھے اچھے پارک بنے ہوئے ہیں، حتیٰ کہ منورہ میں جس کی ڈیولپمنٹ کبھی بھی نہیں ہوئی تھی اور کسی حکومت نے اس کی ڈیولپمنٹ پہ دلچسپی نہیں لی تھی، وہاں پر منورہ کے ساحل پر ایک بہت خوبصورت پارک بن گیا ہے، اور بے انتہا خوبصورت پارک ہے۔ اسی طرح ایجوکیشن اور صحت کے کاموں میں بھی وہ دلچسپی لے رہے ہیں، اور کافی بہتر سہولیات مہیا کی جا رہی ہیں لوگوں کو۔ تو میرے خیال میں اس صورت میں ایک تو یہ فیکٹر ہے کہ وہاں پر کام ہو رہے ہیں، دوسرا فیکٹر یہ ہے کہ پھر وہاں پر پنجابی اور اس کا سلسلہ آ جائے گا۔ ایم کیو ایم ہمیشہ کراچی کی لسانیت کی بنیاد پر الیکشن لڑتی رہی ہے، اب اگر انہوں نے نواز شریف کے ساتھ اتحاد کر لیا ہے تو پھر سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے وقت ان کو پرابلم ہوگی۔ لوگ کہیں گے کہ بھئی آپ تو مہاجر قومیت کے نام پر الیکشن لڑتے تھے اور آپ نے اپنی پارٹی کو کھڑا کیا تھا، تو یہ کیا ہے؟ آپ بے شک قومی دھارے میں آئیں، لیکن قومی دھارے میں آنے کے لیے انہوں نے کیا کیا تھا کہ اس وقت قومی دھارے میں شامل ہونے کے لیے انہوں نے متحدہ قومی موومنٹ بنا لی تھی، مہاجر قومی موومنٹ کی جگہ پر متحدہ قومی موومنٹ بنا لی تھی، اور اس وقت ان کے پاس ایک وجہ تھی متحدہ قومی موومنٹ کہ ہم ملکی دھارے میں آنا چاہ رہے ہیں۔
لیکن ملکی دھارے میں آنے کے لیے آپ کسی کے ساتھ الیکشن میں ایسا الحاق کر رہے ہیں، اتحاد کر رہے ہیں کہ آپ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کریں گے، تو پھر یہ صاف لگ رہا ہے کہ یہ آپ اپنا مفاد سوچ رہے ہیں، اپنی قومیت کا مفاد نہیں سوچ رہے، اپنے علاقے کا مفاد نہیں سوچ رہے ہیں۔ اور پیپلز پارٹی وہ پہلے بھی اکیلی الیکشن لڑتی رہی ہے، اور اس وقت وہ انہوں نے کہہ دیا کہ ہم الیکشن اپنی پارٹی کے پلیٹ فارم پر لڑیں گے۔ ہاں، ایک بات جو میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، 2 دفعہ بلکہ کہہ چکا ہوں، کہ ان کا اتحاد جو ہو رہا ہے وہ پی ٹی آئی کے ساتھ، اور دن بدن اس کے چانسز بڑھتے جا رہے ہیں، لیکن پی ٹی آئی کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں ہوگی۔ الیکشن ہوگا اس بنیاد پر ہوگا کہ وہ ایک دوسرے کو جو ہے نا وہ کرٹیسائز نہیں کریں گے زیادہ، اور دوسرا یہ کہ الیکشن کے بعد اگر کوئی ایسی صورتحال بنتی ہے کہ اگر وہ دونوں مل کے حکومت بنانے کے قابل ہو سکتے ہیں تو وہ دونوں مل کے حکومت بنائیں گے اور ان کو آؤٹ کر دیں گے، اور وہ پہلے بھی ہوتا رہا ہے، یہ سیاسی اتحاد بنتے رہے ہیں۔ اب پیپلز پارٹی کی سیاسی سوچ بوجھ کا آپ اس چیز سے اندازہ لگائیں کہ یہ جو پی ڈی ایم کی حکومت تھی، پی ڈی ایم جو تھا اس میں پیپلز پارٹی شامل نہیں تھی۔ آپ کو شاید پتہ ہوگا، کچھ لوگوں کو پتہ نہیں ہوگا، کیونکہ جب حکومت میں بلاول بھٹو وزیر خارجہ رہے تو وہ یہ سمجھتے ہوں گے کہ یہ پی ڈی ایم کا حصہ نہیں، وہ پی ڈی ایم میں شامل نہیں تھے۔ انہوں نے اپنی انفرادی شناخت رکھی، لیکن پی ڈی ایم کے ساتھ انہوں نے اس کی سپورٹ کی، اور یہ جو عمران خان صاحب کو گرایا گیا تھا ان کی حکومت کو، اس میں سب سے اہم اور ایکٹیو رول جو تھا وہ بلاول بھٹو کا تھا، یہ سارا اسی کا کارنامہ تھا، اور اس کے والد محترم آصف زرداری صاحب کا۔ مگر اب یہ ہو رہا ہے کہ جو ایک محاورہ میں بہت مشہور ہے پاکستان میں، کہ جب مسلم لیگ نون کو ضرورت ہوتی ہے، مشکل وقت ہوتی ہے، تو یہ لوگوں کے پاؤں پکڑ لیتے ہیں، گٹے گھوڑے پکڑ لیتے ہیں، اور جب وقت گزر جاتا ہے تو پھر یہ گلا پکڑ لیتے ہیں۔ تو اب انہوں نے بھی پیپلز پارٹی کا گلا پکڑنے کی کوشش کی تھی، جس کی وجہ سے وہ اس سے پیچھے ہٹ گئے ہیں۔ نواز شریف صاحب آ چکے ہیں، بہت سلجھے ہوئے سیاستدان ہیں، کافی پرانے سیاستدان ہیں، 40 سال سے زیادہ ان کو سیاست کا تجربہ ہے، 3 دفعہ کے وزیر اعظم بن چکے ہیں، شاید 4 دفعہ بھی بننے کے امیدوار تو ہیں وہ۔ تو ان کو یہ چیزیں کیوں سمجھ میں نہیں آتی، اور ان کی انہی حرکتوں کی وجہ سے ان کے بہت ہی سینئر جو لیڈران ہیں، پہلے چودھری نثار صاحب الگ ہوئے، اس کے بعد ابھی آپ کے خاقان عباسی، شہر خاقان عباسی جو ہے وہ بھی ان سے ڈالا ہے، ناراض ہیں، کھچے نہیں بلکہ کھلے بندوں وہ ان کے خلاف باتیں بھی کر رہے ہیں، اور ان کے کسی اجلاس میں شرکت بھی نہیں کر رہے، اور انہوں نے اپنی ڈیری کی الگ بات چیت بنائی ہوئی ہے۔ تو یہ اگر اسی طرح سلسلہ چلتا رہا تو پھر مسلم لیگ نون بھول جائے کہ وہ کوئی اکثریت حاصل کر پائے گی۔ اور پھر جو بہت ہی اہم خبر دے رہا ہوں میں، وہ یہ ہے کہ کچھ حلقوں میں یہ بات بہت سنجیدگی سے سوچی جا رہی ہے کہ الیکشن 8 فروری کو جو ہونے ہیں اس سے پہلے پی ٹی آئی کے چیئرمین عمران صاحب کو ریلیف دے دیا جائے۔ اور ان کو ریلیف دینے کا مطلب کیا ہے؟ رہائی۔ اور اگر اس کو رہائی نہیں بھی ملتی اور الیکشن میں بلے کا نشان قائم رہتا ہے بیلٹ پیپر کے اوپر، تو پھر بھی لوگ بلے کے نشان کو ووٹ دیں گے، اور جب ان کی اکثریتی حکومت، اپنی اکثریتی حکومت جب پیپلز پارٹی کی تعاون سے وہ حکومت بنا کے اکثریت میں آ کے حکومت بنا لیں گے، تو پھر رزلٹ کیا ہوگا؟ جب اپنی حکومت بن جائے گی تو رزلٹ کیا ہوگا؟ بھائی یہی ہوگا جو نواز شریف صاحب کے ساتھ ہوا ہے، کہ مجرم ڈکلیئر کیے گئے، سزائیں ہوئی، اور حکومت آئی، سزائیں معاف ہو گئی 1.5 سال کے عرصے میں، واپس بھی آ گئے، اتر گئے یہاں پر آگے پاکستان میں لندن سے۔ تو یہ تو پاکستان کی سیاست کا ایک خاصہ ہے، اس میں کسی کو کوئی دوش نہیں دیا جا سکتا، کسی کو بلیم نہیں کیا جا سکتا، ہماری سیاست چل اسی طرح رہی ہے۔ پاکستان کی سیاست آپ دیکھتے جائیں گزشتہ 30-40 سال سے کیا ہو رہا ہے۔ محترمہ بے نظیر بھٹو شہید کی حکومت رہی 2 دفعہ، غالباً وہ بھی 3 دفعہ تھی، یس۔ تو ان کی حکومت کو گرایا گیا بدعنوانی یا قربہ پروری کے الزامات میں، جو کہ آج تک ثابت نہیں ہوئے۔ نواز شریف صاحب کی حکومت گرائی گئی صدر کی طرف سے انہی الزامات پر، لیکن پھر کیونکہ عدلیہ اس وقت کچھ ان کے
समझ लेना आप। तो अदलिया में उन्होंने इनकी हुकूमत को बहाल कर दिया था, मगर बेनज़ीर की हुकूमत को कभी बहाल नहीं किया अदालत ने। तो जब तक हमारी अदालतों का ये किरदार रहेगा, अभी आप मौजूदा केसेस में देख रहे ना, जब इमरान साहब का तूती बोलता था, वो ताकतवर थे, ताकतवर हल्कों के हर्दल अजीज थे, तो उनको कैद में होने के बावजूद भी, केसेस होने के बावजूद भी, हुकूमत से बाहर निकलने के बावजूद भी, अभी क्योंकि उनके पुराने चाहने वाले मौजूद थे बहुत ज़्यादा तादाद में, तो 1.5 मिनट के अंदर उनको 9 मुकदमों में जमानतें मिल जाती थी। जबकि 1.5 मिनट तो एक जमानत की हेयरिंग अगर होती है तो जमानत के केस होते हैं अदालत में, दलाल जब दिए जाते हैं तो वो भी 7-8 मिनट तक चले जाते हैं। तो 9 मुकदमों को उन्होंने बगैर सुने 1.5 मिनट में जमानत दे दी, और साथ ये भी कह दिया कि इनमें भी जमानत, और आइंदा जो मुकदमे जिनका आपको इल्म नहीं है उनमें भी जमानत दी जाती है, आइंदा इनको गिरफ्तार ना किया जाए, जिसके ऊपर अभी जो मौजूदा चीफ जस्टिस साहब है उन्होंने बहुत सख्त रद्द अमल भी दिया है कि ये कौन सा कानून है। तो भाई इसी तरह चलता रहेगा और हमारे मुल्क का बेड़ा गर्क इसी तरह होता रहेगा। हम सिर्फ दुआ ही कर सकते हैं। हम हमेशा इलेक्शन में क्या कह के निकलते हैं कि जी इनको आजमा लिए, इनको आजमा लो, कोई खूबी है या नहीं है, मगर क्योंकि इन्होंने पहले हुकूमत नहीं की, पहले पाकिस्तान को नुकसान नहीं, चलो इनको आजमा लो। मीन्स वी गैम्बल ऑन दीज थिंग्स। जुआ खेलते हैं, गैम्बलिंग है, ये गैम्बलिंग का गेम है, गैम्बल खेलते हैं हम कि चलो ये नहीं तो ये सही। और ये किस वजह से हो रहा है? इस वजह से कि हमारे यहाँ तालीम की कमी है। दूसरे बहुत ही पसमानदा ममालिक हैं जिनकी रैंकिंग पाकिस्तान से भी बहुत पीछे है, वहां पर ऐसा क्यों नहीं होता? इसलिए कि वो लोग तालीम याफ्ता बाशऊर लोग हैं। हमारे यहाँ तालीम की नहीं, शऊर की कमी है। शऊर की कमी है। तालीम जब नहीं है तो शऊर खुद ब खुद नहीं आता, तालीम के साथ शऊर भी आता है। लेकिन खैर मैंने ऐसा भी देखा है कि बहुत सारे माशाल्लाह तालीम याफ्ता लोगों को मैंने ये देखा है कि जहाज में सफ़र कर रहे हैं और जूतों समेत सीट के ऊपर पाँव रख के बैठे हुए, उकड़ू बैठे हुए हैं, जैसे टॉयलेट में बैठे हुए हो। ये भी मैंने अपनी आंखों से एक दफ़ा नहीं कई दफ़ा देखा है। तो तालीम भी होती है ना, तो वो कहते हैं ना कि गधे के ऊपर किताबें ला देने से गधा आलम नहीं बन जाएगा। तालीम जिस तरह हमारे इदारों में दी जा रही है, जिस तरह तालीम हासिल की जा रही है, उसमें शऊर नहीं आ रहा। रटी रटी चीज़ें पढ़ाई जा रही हैं, रट्टे लगा के पास हुए जा रहे हैं। और नई जनरेशन जो है उसको कुछ मिला था दुनिया से वाकफियात हासिल करने के लिए, ये जो इंटरनेट का दौर आया, तो उन्होंने दुनिया से तो क्या वाकफियात हासिल करनी थी, उन्होंने सिर्फ एक चीज़ से वाकफियात हासिल किया, और वो चीज़ है कि जब एक रिसर्च बीच में आई थी कि जनाब पाकिस्तान जो सबसे ज़्यादा ये साइट्स कौन देखता है, आप समझ गए मैं किन साइट्स की बात कर रहा हूँ, तो वो साइट्स पाकिस्तान में देखी जाती हैं सबसे ज़्यादा। और अल्लाह माफ़ करे, पाकिस्तान में देखने के बाद उन्होंने कहा कि इसकी जो है जेंडर कौन सी है, तो हमारी फीमेल ख़वातीन जो है ना वो सबसे ज़्यादा उनमें शामिल हैं जो वो साइट्स देखती हैं, सर्च करती हैं। तो माँ फीमेल जो होती है एक पूरे ख़ानदान को बनाती है। माफ़ कीजिएगा, बहुत सारी मेरी सब्सक्राइबर फीमेल हैं, लेकिन दिस इज़ फैक्ट, मैं आपको नहीं कह रहा, लेकिन ऐसा है कि औरत एक पूरे मुआशरे को, एक पूरे ख़ानदान को तैयार करती है। और अगर कुछ औरतों का यही हाल होगा तो फिर क्या मुआशरा रहेगा, क्या ख़ानदान रहेगा। उसके बाद माशाल्लाह हमारे वज़ीर आज़म साहब एक आ गए, पाकिस्तान में लाए गए, इमरान साहब, जिन्होंने इद्दत के दौरान शादी की, गैर शरई शादी, और वो कहते हैं तो क्या हुआ, हमारा ज़ाती फेल है। भाई लीडर का कोई भी फेल ज़ाती नहीं होता, अवामी होता है, अवाम के लिए होता है। तो जब हमारे लीडर इस तरह की हरकतें करेंगे तो हमारी नौजवान नस्ल तो उनके पीछे वही कुछ सोचेगी और वही कुछ करेगी, उनकी सोच वही पर ख़त्म हो जाएगी, वही से शुरू होती है वही पर ख़त्म होती है। तो खुदारा आप अपने इर्द गिर्द जिनके ऊपर आपका असर रसूख है उनको देखें और उन्हें कहें कि होश के नाखुन लें, आप भी हम भी अक्ल के नाखुन लें और अपने मुल्क को आगे बढ़ाने की कोई तरतीब करें। आंखें बंद करके भेड़ चाल न चले,
اور جو ऐसे अपना वोट तय नहीं करना। शख्सियत परस्ती को छोड़िएगा, शख्सियत परस्त ना बने। लोग किसी को गालियाँ देते हैं, आप उनका असर ना लें। आप ये देखें कि क्या जो कुछ कहा जा रहा है, जब वो कह रहे हैं और जो उसके मुखालफिन कह रहे हैं, उसमें कौन सी चीज़ हकीकत है। अपनी आंखों से देखें, अपने दिमाग से उसका तजिया करें और दिल से फैसला करें। थैंक यू वेरी मच। आज तक के लिए इतने काफ़ी। जिंदा सोबत बाकी तो अगले व्लॉग के साथ जल्दी आपकी खिदमत में हाजिर होऊंगा। उस वक्त तक के लिए आपसे इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह पाक आपका हामी नासिर और अल्लाह आपको अपनी हिस्सों मान में रखे। अल्लाह हाफिज़ और अस्सलाम वालेकुम। शुक्रिया।